बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। उम्मीद करता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। वीडियो बनाते हुए थोड़ी स्माइल है संडे का वो लाइटर टॉपिक है, लेकिन है बहुत सीरियस और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो जब मैं इसकी रिसर्च कर रहा था तो उसमें मेरे चेहरे भी मुस्कुराहट थी, तो अभी तक वही है। तो मैंने कहा मैं आप लोगों से बात करूँ। अमरीकी सदर जो बाइडन पागल हो गए हैं। मैं ये अपने पास से नहीं कह रहा, खुद अमरीकी पार्लियामेंटेरियन कांग्रेसमैन्स ये कह रहे हैं, रिपब्लिकन कैंडिडेट्स ये कह रहे हैं कि उनकी जहनी हालत सही नहीं है और एक टेस्ट की तरफ उनको फोर्स किया जा रहा है कि वो करें, लेकिन जो बाइडन वो टेस्ट नहीं करवा रहे हैं। इसकी वजूहात क्या है? जो बाइडन के साथ माजी में जहनी हालत को लेकर ऐसा क्या हुआ है, 1980 में ऐसा उनके दिमाग के साथ क्या हादसा पेश आया था, और हालिया दिनों में पिछले 6 महीनों के अंदर जो तवातुर से उनकी जानिब से हरकत और सकनात हुई हैं, जिसकी बिना पर वाइट हाउस का जो डॉक्टर है ना, वो ये कहने पे मजबूर हुआ है कि सीरियस सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है जो बाइडन की जहनी ये हालत। उनको ये कॉग्निटिव टेस्ट कराना होगा। कॉग्निटिव टेस्ट है क्या? ये किन कैपेबिलिटीज़ को जाहिर करता है? ये दरअसल इंसान की किन वीकनेसेस की तरफ इशारा करता है? क्या अमरीकी सदर जहनी पस्ती की इस हालत में पहुंच चुके हैं कि वाकई उनको इस टेस्ट की ज़रूरत है? यह अहम तरीन टॉपिक। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को पूरा आप गौर से देखें और सुने और समझें और सारे मेरे रेफरेंसेस को क्रॉस चेक करें। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कॉग्निटिव टेस्ट के लिए डिमांड रखी किसने। ये डिमांड रखी है वाइट हाउस के साबिक डॉक्टर हैं जी, और 14 रिपब्लिकन्स हैं। उन्होंने कॉग्निटिव टेस्ट के सिलसिले में ख़त लिखा है जो बाइडन को। उनका यह कहना है कि 78 साल की उम्र में आपकी गुज़िश्ता 6 महीने की हरकत और सकनात को देखते हुए ऐसा लगता है कि आप जहनी मरीज़ हैं। आपकी जहनी हालत वो नहीं है कि जो अमेरिका के एक प्रेसिडेंट की होनी चाहिए। साथ सबूत और मिनट्स भी उन्होंने इस लेटर के अंदर बताए हैं, मिनट्स बताए हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। और उन्होंने कहा है कि ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़ा थ्रेट है। यह आपने ध्यान में रखना है। जो बाइडन को उसके अपने ही पार्लियामेंटेरियंस और व्हाइट हाउस का डॉक्टर सिक्योरिटी थ्रेट कह रहा है, नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट कह रहा है। फिर रिपीट कर रहा हूं ये बात। अच्छा, रॉनी जैक्सन है जी, करंटली वो कांग्रेसमैन है, अच्छा पार्लियामेंटेरियन है, और डोनाल्ड ट्रंप के दौर में उनके व्हाइट हाउस के डॉक्टर भी थे। उन्होंने मजीद 13 यानी कुल 14 रिपब्लिकन्स ने मिलकर ख़त लिखा और अपने खदशात ज़ाहिर किए हैं। और इस ख़त का मतन क्या है? जो बाइडन को मुखातिब करते हुए कि आप कमांडर इन चीफ के लिए साबित करें कि आप जहनी तौर पर इतने फिट हैं। सुपर पावर का सुपरमैन उसको कह रहे हैं कि आप कमांडर इन चीफ के लिए फिट नहीं, अगर हैं तो साबित करें। क्योंकि कई वाकयात ऐसे हो गए गुज़िश्ता दिनों में जिसमें आपका ऐसा लगा कि आपका जहनी तवाज़ुन कंट्रोल में नहीं है, आप अपनी यादाश्त खो बैठे में हैं। ये सीरियस एलिगेशन है जी, सीरियस एलिगेशन है। आप ऐसे कीजिएगा, रॉनी जैक्सन को फॉलो करें उसके ट्विटर अकाउंट पे, और फिर सारे न्यूज़ रेफरेंसेस आपके पास होंगे जिसमें उसने लेटर का मतन डाला हुआ है। अच्छा, उन्होंने कहा कि काबीना के अरकान के नाम आप भूलते हैं। अपनी गुफ्तगू के अंदर अपनी ही टीम के नाम के अरकान आप भूल जाते हैं। बात करते हुए एकदम आप ब्लैंक हो जाते हैं। एटम बम के ऊपर बटन है आपका, बटन के ऊपर हाथ है आपका। पूरी दुनिया में अमनो अमान की जिम्मेदारी चक्की भी आपने जी। उन्हें कहा आप बात करते हुए एकदम से ब्लैंक हो जाते हैं, काबीना के अरकान के नाम भूल जाते हैं, और जिस तरह कोट एंड कोट कर देता उन्होंने कहा अपेरेंटली फॉरगेटिंग द नेम ऑफ हिज कैबिनेट मेंबर्स, seemingly blanking on the often quoted first line of the US Declaration of Independence। यानी पहली लाइन ही आप US इंडिपेंडेंस की जो डिक्लेरेशन थी उसकी पहली लाइन ही आपने बार बार रिपीट की, जो बताती है कि आप कॉन्शियसली इतना फिट नहीं है। ये मजीद सबूत है। अभी तो आपको इंटरेस्टिंग फैक्टर्स अभी मजीद में आपको बताऊंगा कि उनके साथ हुआ क्या था 1980 में, जिसकी बिना पे ये सारी ग्राउंड और फिर ये एक के बाद धीरे जो वाक़यात हैं। उन्होंने कहा आपकी पिछले 18 महीनों से जहनी गिरती हुई हालत पर पूरे अमेरिका को तशवीश है। पूरे अमेरिका को वो कह रहे हैं। उन्हें कहा कि 2018 में
یہ جانی جیکسن کہہ رہے ہیں کہ امریکی میڈیا نے ڈونلڈ ٹرمپ کی ذہنی حالت کے حوالے سے سوال کیے تھے اور بڑا پریشرائز کیا تھا، اور میں اس وقت ان کا ڈاکٹر تھا، اور میں نے کہا کہ آپ اس ٹیسٹ کو دے دیں، اور اس ٹیسٹ میں وہ کامیاب ہوئے تھے، آپ دینے میں کیوں ہچکچاہٹ کر رہے ہیں؟ اس کوگنیٹو ٹیسٹ کو کرنے سے آپ کیوں انکاری ہیں؟ یہ بڑا زبردست فیکٹر ہے۔ مزید آگے انہوں نے کہا کہ ڈیمنشیا کا ہمیں آپ کے اوپر خطرہ ہے۔ اچھا، آپ دھندلا بولتے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کیا بول رہے ہیں۔ انہوں نے کہا آپ کی ذہنی خرابی کو یہ ظاہر کرتی ہے۔ مزید اس نے کہا کہ جو بائیڈن صاحب، آپ کی ورڈز کی پروناؤنسیشن ہی اپ ٹو دا مارک نہیں ہے، آپ رپیٹ کرتے یہ کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ انہوں نے کہا 3 بار آپ پریزیڈنٹ بننے کے بعد جہاز سے ہی گرتے گرتے بچے ہیں، اس کی سیڑھیوں سے، یاد ہے وہ 3 بار چڑھے، پھر چڑھے، پھر چڑھے، پھر اترے، پھر گرے، سیڑھیوں سے گرے۔ انہوں نے کہا یہ عام آدمی کا کام نہیں ہے، آپ بہت خاص آدمی ہیں، اپنا ذہنی ٹیسٹ کرائیں پلیز، انہوں نے یہ کہا۔ مزید انہوں نے کہا کہ مخالفین آپ کو ویسے ہی کہتے تھے سلیپی جوائے، یعنی ستا ہوا جو بائیڈن۔ اچھا جی۔ انہوں نے کہا نیورولوجیکل ڈیفیشنسی آپ کی واضح اندازہ ہوتی ہے۔ ہوا کیا تھا جی؟ اچھا، پہلے میں آپ کو صرف یہ کوگنیٹو ٹیسٹ کی اسپیسیفکیشن بتا دوں، یہ اس کے لیے استفسار کیوں، صرف اسی کے لیے استفسار کیوں ہے۔ میں نے جب ڈکشنری کھولی تو اس کا مطلب یہ تھا انٹلیکچوئل ایکٹیویٹی اگر کسی بندے کی ختم ہو جائے اور اس کی ایفیشنسی ایسا لگے ختم ہو جائے تو اس موقع پر یہ ٹیسٹ ضروری ہے کہ کیا بندہ یہ ذہنی پستی کی طرف تو نہیں جا رہا، ایک چیز۔ دوسرا، تھنکنگ، سوچنے کی جو کوالٹیز ہیں وہی ماند پڑ جائیں۔ امریکی صدر سوچنے سے آ رہی، کیا بات ہو رہی ہے یہ۔ انہیں کہا ریزننگ، یعنی سوال کوئی اس سے کوئی ایکسکیوز دیے گا تو اس کا کاؤنٹر سوال نہ کرے، اس کی ریزننگ نہ کرے کہ کیوں بھائی، کیوں یہ کروں، کیوں یہ فیصلہ، مجھے کنونس کرو۔ نہیں کہا وہ یہ کرتے ہی نہیں ہے۔ اچھا جی۔ ریممبرنگ، یاداشت کمزور ہے اور حقیقت سے مختلف سوچتے ہیں۔ جب کوئی شخص یہ ساری اس کے دماغ میں جو حقیقت سے مختلف سوچے، تھنکنگ نہ ہو، ریزننگ نہ کر سکے، ریممبرنگ نہ کر سکے، انٹلیکچوئل ایکٹیویٹی اس کی کم ہو، تو تب اس کو کوگنیٹو ٹیسٹ کرانا لازمی ہوتا ہے۔ اور امریکہ کے پارلیمنٹیرین کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی طور پر بھی معیار پہ نہیں پورا اترا، لیکن جو بائیڈن یہ ٹیسٹ نہیں کرانا چاہ رہے، اس کی وجہ کیا ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 1980 میں ان کو سیریسلی نیورو کی پرابلم ہوئی تھی، اور اس نیورو پرابلم کو کہتے ہیں برین اینیوریزمز، برین اینیوریزمز، اس کو کہتے ہیں خون کی کمی، دماغ میں خون کی کمی ہوئی تھی جس کی بنا پر ان کی یہ حالت ہے۔ اور اس وقت بھی ان کو کہا گیا تھا یہ ٹیسٹ کرا لیں، تو انہوں نے یہ ٹیسٹ نہیں کرایا تھا، اور ماضی میں ہوئے ان کے دماغی حالت و صدمات کے حوالے سے بھی ان کو کئی بار الیکشن کمپین کے حوالے سے بھی الفاظ کے سننے میں اور ڈسکرائب کرنے میں بہت پرابلم تھی، جس کی بنا پر ریپیٹ کر رہا ہوں جی، 78 سال کی عمر میں ان کی ذہنی حالت کے اوپر شک ہے۔ امریکیوں کو، کانگریس مینس کو 14 افراد نے یہ خط لکھا ہے کہ پلیز اگر ملک کا صدر ہے نا تو یہ سیکیورٹی تھریٹ ہے، یہ ٹیسٹ کرا لیں۔ کیسی لگی آپ کو یہ بات کہ امریکی صدر کی ذہنی حالت درست نہیں ہے؟ چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔